मैं 8 साल की थी जब मैंने भाई को अम्मा के साथ इस हालत में देखा। मैं कांपने लगी तो भाई ने मुझे भी अपने बरहाना, फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरा भी। मेरा नाम महानूर था, लेकिन प्यार से सब मुझे गुड़िया कहते थे। मैं बहुत हसास थी और अब्बा के इंतकाल के बाद तो हर छोटी से छोटी बात को मैं महसूस करने लगी थी। आहिस्ता आहिस्ता मुझे एहसास हो रहा था कि अम्मा की नज़र में मुझसे कहीं ज़्यादा उनका बेटा अहम है। मेरी माँ को मुझसे ज़्यादा मेरे भाई के साथ मोहब्बत थी। वो हर वक्त हीर भाई के गुण गाती, कभी कभी तो अपने भाई से हसद होने लगती कि इसकी वजह से अम्मा को शायद मैं नजर ही नहीं आती। ये भेद तो बाद में मुझ पर खुला। ये मोहब्बत दरअसल किस बात का शाखसाना थी। अम्मा दरअसल भाई के साथ कोई और रिश्ता बना रही थी जिसे जुबान पर लाने की हिम्मत मुझ में ना थी। पहली बार मुझे अम्मा के अंदाज पर इस वक्त शक हुआ जब सर्दियों के दिन थे और अम्मा आधी रात को कंबल से निकलकर ना जाने कहाँ चली जाती। शुरू शुरू में तो मुझे यही लगा कि अम्मा बाथरूम में जाती, लेकिन काफ़ी देर तक इंतज़ार करते करते मैं सो जाती और अम्मा लौट कर ना आती। सर्दी इस कदर शदीद थी कि जिस्म को ठंडा करके रख देती, लेकिन अम्मा तो एक पतली सी चादर ओढ़े ही कमरे से निकल जाती। एक दिन मैं उनसे पूछा तो अम्मा कहने लगी वो जहीर भाई को देखने के लिए जाती हैं। अम्मा की बात सुनकर मैं हैरान रह गई थी। अम्मा भला आधी रात को क्या देखने जाती थी? जहीर भाई तो रात 10 बजे ही अपने बिस्तर में चले जाते थे, तब भी अम्मा उन्हें खुद ही दूध का गिलास देकर कंबल ओढ़कर वापस आती थी। अम्मा को जहीर भाई से ऐसी भी कौन सी मोहब्बत थी जो आधी रात को शदीद सर्दी के बावजूद भी वो बिस्तर छोड़कर निकल जाया करती थी। जहीर भाई का कमरा सहन के इस पार था और मेरा और अम्मा का कमरा सहन के इस पार। अम्मा को ये फिक्र भी होती कि पीछे मैं कमरे में अकेली रह जाती हूँ, जबकि उन्हें अच्छे से मालूम था कि मैं किस कदर डरपोक थी। और सबसे अजीब बात ये कि जहीर भाई मेरी माँ के सगे बेटे भी नहीं थे कि मुझे अम्मा के इस वालहाना मोहब्बत का मतलब समझ आता। मैं बहुत हैरान होती कि अम्मा कैसे अपनी सगी बेटी के आगे सौतेले बेटे को हिम्मत दे सकती थी, लेकिन ये बात मुझे आज तक समझ नहीं आई थी। इनके लिए तो अम्मा बाकायदगी से दूध का गिलास लेकर जाती और बादाम भी खिलाती, लेकिन मेरी अम्मा को ज़रा ख्याल ना आता। अम्मा कितनी थकी हुई क्यों ना होती, लेकिन जहीर भाई की एक फरमाइश की खातर घंटों बावर्ची खाने में खड़ी रह जाती और जब तक जहीर भाई के मुंह से निकली हर बात पूरी ना कर देती अम्मा को चैन नहीं आता था। जहीर भाई के लिए अम्मा की आंखों में एक अजीब सी मोहब्बत थी। इतना बेकरार तो कोई सगी माँ भी नहीं होती थी जितना मेरी माँ जहीर भाई के लिए बेकरार रहती थी। वो कॉलेज गया, अम्मा सारा दिन यहाँ से वहाँ चक्कर काटती रहती और उसकी वापसी का इंतज़ार करती रहती, उसकी खैरियत के लिए दुआएं मांगती। उसके वापस आते ही अम्मा उसके पीछे पीछे उसके कमरे में चली जाती और मुझे सख्ती से ताकीद करती कि मैं अम्मा के पीछे ना आऊँ। जब तक जहीर भाई घर में होता अम्मा की नज़र में बस वही समाया रहता। इसके पहनने के कपड़े अम्मा के हाथ से निकाल कर देती जैसे वो कोई नासमझ बच्चा हो। अम्मा को इससे इतनी मोहब्बत क्यों थी? बस यही सवाल मेरे दिमाग में गूंजने लगा था। मैं अम्मा का खून थी, लेकिन शायद अम्मा बेटे की कशिश के पीछे पागल हो गई थी। जहीर भाई मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। घर में दाखिल होते ही सबसे पहले मेरे पास आते और हमेशा मेरे लिए चॉकलेट लेकर आते और मोहब्बत से कहते कि गुड़िया जाओ और अपने कमरे में जाकर आराम से चॉकलेट खाओ। मैं भी कम उम्र थी, चॉकलेट देकर खुशी से फूले ना समाती और पूरा ही कमरा में भागती और अम्मा के साथ अकेले बैठे रह जाते। ना जाने वो दोनों आपस में क्या बातें करते थे कि मुझे देखते ही दोनों की जबान पर ताला लग जाता। बस मुझे इतना ही समझ आता कि अम्मा जहीर भाई से ज़बरदस्ती कुछ करवाना चाहती हैं और जहीर भाई अम्मा की बात पर खुश नहीं थे, लेकिन वो अम्मा का बहुत एहतराम करते थे। शायद इसलिए अम्मा को रोक नहीं पा रहे थे। अक्सर ही मैं उनकी ज़बान से इनकार के अल्फाज सुनती थी। मैं भी पूरी बात सुन ही ना पाई थी, क्योंकि अम्मा हमेशा जहीर भाई की इस कदर करीब होकर बैठ गई कि कुछ भी सुनाई ना देता। एक दिन मैं ऐसे ही खेलते खेलते जहीर भाई के कमरे में चली गई। अम्मा जहीर भाई का हाथ पकड़कर बैठी हुई थी और उनसे कह रही थी कि बस तुम ही मेरा सहारा हो, मेरी ख्वाहिश पूरी कर दो, इनकार ना करना, मैं मजीद तड़पना नहीं चाहती। अम्मा के लहजे में अजीब सी तड़प थी। अम्मा किस ख्वाहिश का इजहार कर रही थी और किस तड़प की बात कर रही थी? जहीर भाई और अम्मा के दरमियान क्या बात हो रही थी? काफ़ी देर तक सोचने के बाद मुझे कुछ समझ ना आया। मैं कम उम्र थी, इसलिए थोड़ी देर में ही हर बात भूलकर दोबारा खेल में मगन हो गई थी। अब तो अक्सर ऐसा ही होने लगा कि अम्मा और जहीर भाई एक साथ बैठे कुछ बातें करते रहते और जैसे ही मैं उनके करीब जाती
अम्मा मुझे वापस जाने का कहती। जहीर भाई जब भी अम्मा को किसी न किसी काम से घर से बाहर लेकर जाते, मेरे असरार के बावजूद भी अम्मा मुझे अपने साथ नहीं ले जाती थी। वो दोनों मिलकर जमाने भर की सैर करके आते और मैं घर में तन्हा ही रह जाती। मुझे भी घूमने फिरने का बड़ा शौक था, लेकिन अब्बा के इंतकाल के बाद ये शौक बस शौक ही रह गया। जहीर भाई का रवैया मेरे साथ बहुत ही अच्छा था, लेकिन अम्मा के रवैये की वजह से मुझे वो बुरे लगने लगे थे। मैं जब भी अम्मा को उनके साथ देखती तो मुझे जलन का एहसास होता। वो घर बहुत कम रहते थे, ज़्यादातर वक्त घर से बाहर ही होते थे। उनकी गैर मौजूदगी में अम्मा की ज़बान पर बस उनका ही नाम रहता। जब तक अब्बा जिंदा थे मुझे इस बात का एहसास ना हुआ था कि अम्मा मुझसे और जहीर भाई में क्या फ़र्क करती हैं, क्योंकि अब्बा मुझे इस कदर चाहते थे कि मैंने कभी अम्मा की मोहब्बत को बढ़ता हुआ महसूस ही नहीं किया था। इस वक्त शायद अम्मा भी जहीर भाई के आगे पीछे इस कदर नहीं घूमती थी, लेकिन अब्बा के इंतकाल के बाद मेरे अंदर एक एहसास महरूमी पैदा हो गई थी और शायद इसीलिए मुझे उनका बर्ताव बुरा लगने लगा था। मैं हमेशा अपने अब्बा के साथ सोती थी, मुझे उनसे बहुत लगाव था, लेकिन किस्मत ने हमारा साथ बहुत ही कम लिखा था। मैं सिर्फ 5 साल की थी जब अब्बा हमें छोड़ गए थे। अब्बा के जाने के बाद मैं कई रातें सो नहीं सकी थी। अब्बा के इंतकाल के बाद जहीर भाई ने मुझे सीने से लगाकर कह दिया था कि अब वो मेरे बाप की जगह है, मगर मुझे क्या मालूम था कि मेरी माँ ने अब्बा के मरते ही क्या सोच लिया है। मुझे रात के वक्त बहुत डर लगता था। अम्मा ने मुझे अपने कमरे में सुलाना शुरू कर दिया, लेकिन पिछले कुछ अरसे से अम्मा हर रात मुझे छोड़कर जहीर भाई के कमरे में उठकर चली जाया करती। कई दफ़ा मैं उनसे कहा कि उनके बगैर मुझे नींद नहीं आती, बल्कि डर लगता है, लेकिन अम्मा ने मुझे उल्टा डांट देता और कहा, जरीना इतनी बड़ी हो गई हो, अभी तक डरती हो, अकेले सोने की आदत डाल लो। मैं अम्मा से पूछना चाहती थी कि आधी रात को जहीर भाई के कमरे में उनका क्या काम, वो कोई बच्चे थोड़ी हैं जिन्हें अम्मा की ज़रूरत है। लेकिन यह सवाल मेरे लबों पर मचल कर रह जाता, क्योंकि अम्मा के गुस्से के आगे मेरी ज़बान नहीं चलती थी। एक दिन मैंने अम्मा को ज़बरदस्ती रोकने की कोशिश की तो कहने लगी कि वो जहीर को देखने जाती हैं कि वो ठीक से सो रहा है या नहीं, और थोड़ी देर में ही वापस आ जाऊंगी। इस रात मैं कई घंटों तक जाकर अम्मा का इंतज़ार करती रही, लेकिन अम्मा तो लौटकर वापस ना आई। मुझे यकीन हो गया था कि वो जहीर के कमरे में ही जाकर उसके साथ सो जाती हैं। मेरा दिल पूरी तरह से जलकर रह गया था। मैं जान गई थी कि मुझसे कहीं ज़्यादा मेरी माँ जहीर को अजीज़ समझती हैं, और मेरा भाई जहीर की उम्र में काफ़ी फ़र्क था, इसलिए मैं उसे भाई कहती थी। वो 19 साल का एक जवान लड़का था और मैं अभी सिर्फ 8 साल की थी। मेरी अम्मा शादी के कई साल बाद भी औलाद की नेमत से महरूम थी, इसलिए अब्बा ने अपने रिश्तेदार से जहीर भाई को गोद ले लिया था। जहीर भाई सिर्फ 2 साल के थे जब वो हमारे घर आए थे। अम्मा ने बहुत मोहब्बत से उन्हें पाल पोस कर बड़ा किया था, और जब जहीर भाई 11 साल के हो गए तब अम्मा को अल्लाह ने खुशखबरी से नवाजा था। लेकिन अम्मा के दिल में जहीर भाई की मोहब्बत कम ना हुई, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ उनकी मोहब्बत बढ़ती ही चली गई। और अब्बा इंतकाल के बाद अम्मा के हर वक्त जहीर भाई के इर्द गिर्द ही रहने लगी। अम्मा बहुत ही हसीन थी और अपनी उम्र से बहुत जवान नजर आती थी। हर किसी ने ही अम्मा को मशवरा दिया कि वो दूसरी शादी कर ले, लेकिन अम्मा सबको मुस्कुराकर सिर्फ यही कहती कि जहीर उनके साथ है, उन्हें शादी करने की कोई ज़रूरत नहीं। अब्बा के इंतकाल को 2 साल हो चुके थे और इन 2 सालों में अम्मा ने जहीर भाई के सर आंखों पर बिठा लिया था। वो पहले से कहीं ज़्यादा जहीर भाई की खिदमत में मसरूफ़ हो गई थी, और अब तो ऐसा लगता था, ऐसा नहीं, मेरा वजूद भी नज़र आता था। शाम को मैं खेलने के लिए गली में निकलती तो गली की औरतें मुझसे अजीब अजीब तरह के सवाल करती। कोई मुझसे पूछती कि तुम्हारी अम्मा जहीर के साथ कहाँ घूमती फिरती है, तो कोई कहती कि तुम्हारी माँ तुम्हारे बाप के मरने के बाद मजीद जवान हो गई है। हर औरत का अंदाज अजीब सा होता, जैसे वो कुछ कहना चाहती हूँ। इसलिए तंग आकर मैंने गली में निकलना ही छोड़ दिया था। मैं अम्मा में तब्दीली महसूस कर रही थी और दिन ब दिन जवान हो रही थी। ऐसा लगता था कि ज़माने की हो अम्मा को छू भी नहीं गुजरी थी। अब्बा के इंतकाल से पहले अम्मा मोटी थी, लेकिन अब तो अम्मा बिल्कुल दुबली पतली किसी फिल्म की हीरोइन की तरह हो गई थी, और अम्मा ने अपने बाल भी कटवा लिए थे, जो कि पहले बहुत लंबे और स्याह थे। जिस दिन अम्मा बाल कटवा कर घर आई तो हैरत से मेरी आंखें खुली रह गई, क्योंकि अब्बा को अम्मा के बाल हमेशा से पसंद थे और वो हमेशा अम्मा के बालों की बहुत तारीफ करते थे।
ان کے انتقال کو 2 سال بھی نہ گزرے تھے اور اماں نے اپنے بال ہی کٹوا دیے۔ اماں نے کاندھے پر لہرا بالوں کو دیکھ کر میں بہت زیادہ دکھی ہو گئی تھی۔ میرا چہرہ دیکھ کر ظہیر بھائی نے مجھے گود میں اٹھا لیا تھا اور پیار کرنے لگے۔ کہا، گڑیا دیکھو تمہاری اماں کتنی ماڈرن اور خوبصورت لگ رہی ہے۔ آج کل چھوٹے بالوں کا ہی تو فیشن ہے۔ نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگتا تھا جیسے اماں نے اپنے بال بھی ظہیر بھائی کے کہنے پر ہی کٹوائے ہوں۔ ویسے بھی وہ گھر پر ظہیر بھائی کے ساتھ ہی جاتی تھی۔ یقیناً یہ انہی کا مشورہ تھا جو اماں نے اس بات کا بھی خیال نہیں کیا کہ ان کے یہ بال ان کے مرحوم شوہر کو بہت پسند تھے۔ یقین ہو گیا تھا کہ یہ سب ظہیر بھائی کے کہنے پر ہی ہوا ہے۔ اماں کے ان کی بات کو ٹال نہیں سکتی تھی۔ ایک دن ظہیر بھائی نے اماں سے بریانی کی فرمائش کی۔ اماں کی طبیعت بہت خراب تھی، لیکن اماں نے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر باورچی خانہ سنبھال کر لیا اور مجھے بھی اپنے ساتھ ہی لگا لیا۔ اور میرے اگلے دن امتحان تھا اور مجھے شدید غصہ آ رہا تھا۔ اچانک اتنی سردی کے موسم میں ظہیر بھائی کو بریانی کھانے کا شوق کیوں اٹھ گیا تھا؟ یہ بات میری زبان پر آئی تو اماں میں غصہ آ گیا اور کہنے لگی کہ تجھے ایک کام کیا تجھے تو موت ہی آنے لگ گئی۔ ذرا تیز ہاتھ چلا، کام کاج کر۔ آج تیری ماں تیرے سر پر ہے، کل کو نہیں رہے گی تو کیا کرے گی؟ میں نے حیرت سے اماں کی طرف دیکھا۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا تھا کہ اماں اتنا غصہ آ جائے، لیکن پھر مجھے سمجھ آ گئی کہ اماں کو اتنا غصہ ظہیر بھائی کی وجہ سے آیا کیونکہ میں نے ان کے کام کے لیے منع کیا ہے۔ میں خاموشی سے اماں کا ہاتھ بٹانے لگی تھی۔ اماں بہت محبت اور محنت سے بریانی پکا رہی تھی اور تھوڑی ہی دیر میں اماں نے ظہیر بھائی کے لیے گرما گرم بریانی تیار کر دی۔ اس دن میں نے کھانا ہی نہیں کھایا کیونکہ میرا دل بری طرح سے اچاٹ ہو چکا تھا۔ اماں کے نزدیک ان کا سوتیلا بیٹا ہی سب کچھ تھا، میں کچھ بھی نہیں۔ میں نے غصے میں کسی سے کوئی بات نہیں کی۔ ظہیر بھائی کو شاید احساس ہو گیا تھا کہ میرا موڈ ٹھیک نہیں ہے، اس لیے وہ میرے لیے برگر لے آئے اور خود ہی مجھے منانے لگے، مگر میں نے پھر بھی ان سے کوئی بات نہ کی اور نہ ہی ان کا لایا ہوا برگر کھایا۔ اس بات پر بھی اماں نے مجھے ہی ڈانٹ دیا۔ میرا موڈ مزید بگڑ گیا تھا۔ میں منہ پر کمبل ڈال کر لیٹ گئی۔ خالی پیٹ نیند نہیں آ رہی تھی، یوں ہی کروٹ بدل رہی تھی۔ اماں کو لگا شاید میں سو رہی ہوں، اس لیے تھوڑی دیر بعد میرے برابر اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ ظہیر بھائی کے کمرے میں ہی گئی ہوں گی۔ وہاں ایسا کیا تھا جو اماں کو وہاں جانے کی اس قدر بے چینی تھی؟ اماں کو ایک دفعہ بھی خیال نہیں آیا کہ میں بھوکھی سوئی ہوئی ہوں۔ اگر میری جگہ ظہیر بھائی بھوکے سوتے تو اماں کی جان ہوا ہونے لگتی۔ یہ سوچ آتے ہی میرے اندر مزید آگ چلنے لگی۔ کچھ دیر میں ایسے ہی کروٹیں بدلتی رہی، لیکن نیند تو نہ آنی تھی۔ پیٹ میں چوہے جو دوڑ رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ چپکے سے فریج میں رکھا ہوا برگر نکال کر کھا لیتی ہوں، غصہ کتنا ہی زیادہ کیوں نہ ہو، بھوک کے آگے کچھ بھی نہیں تھا۔ میں دبے قدموں اپنے کمرے سے نکلی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اماں کو پتہ چلے میں کھانا کھا لیا ہے۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ اماں کو میری کتنی فکر ہے۔ ظہیر بھائی کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ میرے دل میں بھی تجسس پیدا ہوا کہ اماں آدھی رات کو ان کے کمرے میں کیا دیکھنے جاتی ہے۔ میں پہلے ظہیر بھائی کے کمرے کی طرف چلی۔ ان کے کمرے کی ایک چھوٹی سی کھڑکی صحن میں کھلتی تھی جو آج بھی کھلی ہوئی تھی۔ میں کھڑکی کے پٹ سے ساتھ لگ گئی کہ کھڑکی ہوئی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کیونکہ اماں کے رونے کی آواز آ رہی تھی، اور میں حیران ہو گئی کہ رات کے اس پہر اماں ظہیر بھائی کے کمرے میں بیٹھی کیوں رو رہی ہے۔ پہلے پہل تو مجھے ایسا لگا کہ شاید ابا کو یاد کر رہی ہوں گی، لیکن اماں کے اندر سے آتی ہوئی آوازیں مجھے یہ یقین دلا گئیں کہ بات کچھ اور ہے۔ میں نے چپکے سے کھڑکی سے پٹ سے جھانکا تو میرے سر پر آسمان گر گیا۔ اماں ظہیر بھائی کے قدموں میں گری ہوئی تھی اور رو رہی تھی، مگر جس چیز کو دیکھ کر میرے لیے اپنا چیخنا رونا مشکل ہو گیا وہ اماں کی پتلی سی شال تھی جو انہوں نے اپنے سینے سے اتار کر ظہیر بھائی کے قدموں میں ڈال دی تھی۔ میں سانس روک کے آواز دبائی کھڑکی میں جھانک رہی تھی۔ اماں روتے روتے ظہیر بھائی سے کہہ رہی تھی، انکار نہ کرنا، میں کل ہی نکاح پڑھوانے کو تیار ہوں۔ اماں کی بات نے میرے ہوش اڑا دیے تھے۔ وہ کیسے ایک پاکیزہ رشتے کی دھجیاں اڑا سکتی ہیں؟ ظہیر بھائی بلا سگے نہ تھے، لیکن وہ دل سے اماں کو تو اپنی ماں مانتے تھے۔ اماں ظہیر بھائی کے پاؤں پکڑ رہی تھی۔ دیکھ، میں تیرے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، میری خاطر تو اس رشتے کو قبول کر لے۔ ظہیر بھائی سر جھکائے بیٹھے تھے اور اماں سے کہہ رہے تھے کہ میرے لیے یہ بہت مشکل ہے، لیکن میں جانتا ہوں جب تک میں ہاں نہیں کروں گا
آپ کو سکون نہیں آئے گا۔ ظہیر بھائی نے اماں کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اٹھایا اور اپنے سینے سے لگا لیا، اور اس کے آگے نہ میں کچھ دیکھ سکتی تھی اور نہ ہی سن سکتی تھی۔ کھڑکی کے پٹ سے ہٹ کر میں کمرے میں واپس آ گئی اور بیڈ پر بیٹھ کر رونے لگی۔ کچھ ہی دیر میں اماں کمرے میں آ گئی اور مجھے اس طرح روتا دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ میں نے اماں سے کہا، آپ دوسری شادی کیسے کر سکتی ہیں، اور وہ بھی ظہیر بھائی سے؟ تو وہ آپ کے بیٹے ہیں۔ میری بات سن کر اماں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی اور وہ غصے سے کہنے لگی، یہ بات کس نے کہی؟ میں نے اماں سے کہا، میں سارا سچ جان گئی ہوں اور میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے کہ آپ ظہیر بھائی کے ساتھ نکاح کرنے والی ہیں۔ میری بات سن کر اماں میرے برابر میں آ بیٹھی اور کہنے لگی، ہمیشہ آنکھوں کا دیکھا اور کانوں کا سنا سچ نہیں ہوتا۔ تو ابھی چھوٹی ہے، 8 سال کی عمر میں اتنی بڑی بڑی باتیں کیسے سمجھنے لگی؟ میں نے غصے میں اماں سے کہا، میں اتنی بھی چھوٹی بچی نہیں ہوں کہ نکاح کا مطلب نہ سمجھ سکتی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ آپ ابا کی جگہ پر ظہیر بھائی کو میرا ابا بنانا چاہتی ہیں، اس لیے تو آپ ہر رات ان کے کمرے میں جاتی ہیں اور ان کی ہر فرمائش پوری کرتی ہیں اور ان کے ساتھ سیر کو بھی جاتی ہیں۔ میں غصے میں جو میرے منہ میں آیا وہ بولتی چلی گئی۔ اماں نے میرے منہ پر زور سے تھپڑ مارا اور کہنے لگی، آئندہ ایسی کوئی بات نہ کرنا، میں تیرا گلا دبا دوں گی۔ کل ظہیر کے ساتھ میرا نہیں بلکہ تیرا نکاح ہے۔ اماں کی بات سن کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ اماں کیا کہہ رہی تھی؟ اماں روتے ہوئے کہنے لگی، مجھے کینسر ہے اور میں بس کچھ ہی دنوں کی مہمان ہوں۔ میں ظہیر کے ساتھ سیر کرنے نہیں بلکہ ہسپتال کے لیے جاتی ہوں۔ میں تجھے اکیلا چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی، اس لیے ظہیر کو اتنے دنوں سے مجبور کر رہی ہوں کہ وہ تیرے ساتھ نکاح کر لے، تاکہ میرے مرنے کے بعد تجھے ظہیر کا سہارا مل جائے اور دنیا وہ تم دونوں کے رشتے سے انگلی نہ اٹھا سکے۔ ظہیر اس لیے راضی نہیں ہو رہا کہ تم دونوں کی عمر میں بہت فرق ہے اور وہ تمہیں چھوٹی بہن کی نظر سے دیکھتا ہے، لیکن میرے مرنے کے بعد یہ دنیا تم دونوں کو اس طرح جینے نہیں دے گی، اس لیے تم دونوں کا نکاح کروانا میرے لیے بہت ضروری ہے۔ میں بھی نہیں چاہتی کہ میری غیر موجودگی میں تم ایک نامحرم کے ساتھ وقت گزارو، اور ظہیر کا خیال اس لیے میں رکھتی ہوں کیونکہ ظہیر کالج کے بعد پارٹ ٹائم نوکری کر کے سالوں سے ہمارا گھر جو چلا رہا ہے۔ میں اس کی فرمائش بھی اس لیے پوری کر رہی تھی کیونکہ اس کا ہم دونوں پر بہت احسان ہے۔ اگر وہ گھر کا بوجھ اپنے کندھوں پر نہ اٹھاتا تو ہم دونوں شاید بھوکے ہی مر جاتے۔ ظہیر کا تعلق ایک بہت امیر گھرانے سے ہے، اگر وہ چاہتا تو ہمارے ابا کے مرنے کے بعد واپس چلا جاتا، لیکن اس نے کبھی ہم سے منہ نہیں موڑا۔ ظہیر سے بہتر مجھے تمہارے لیے اور کوئی لڑکا نہیں مل سکتا، تو بس یہی چاہتی ہوں میرے مرنے کے بعد تمہیں ایک سکون بھری چھت نصیب ہو۔ اماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اماں اپنی بیماری کی وجہ سے پتلی ہو رہی تھی اور کینسر کی وجہ سے ہی اماں کے بال بہت زیادہ جھڑ رہے تھے، جس کی وجہ سے اماں نے مجبوراً اپنے بال کٹوا دیے، لیکن میں نے ہر بات کا غلط مطلب نکال لیا تھا۔ میں کیسے اماں کو اس قدر بد کردار سمجھ بیٹھی تھی، جبکہ میری ماں تو فکر میں ہل رہی تھی۔ میں روتے ہوئے اماں کے گلے لگ گئی اور اپنے رویے کے لیے اماں سے معافی مانگنے لگی۔ اگلے ہی دن اماں نے محلے کے 4 لوگوں کی موجودگی میں میرا اور ظہیر کا نکاح کروا دیا۔ اماں نے اپنے جانے سے پہلے بھی میرے لیے آسانیوں کا انتظام کر دیا تھا۔ میری ماں پیچھے کچھ عرصے سے ہسپتال میں داخل ہے اور بہت زیادہ تکلیف دہ زندگی گزار رہی ہے، مگر سارے بال جھڑ چکے ہیں اور اب وہ پہلے سے بھی کہیں زیادہ دبلی ہو چکی ہیں۔ مجھے یہ بات اچھی طرح سمجھ آ گئی تھی کہ ایک ماں ہی ہوتی ہے جو ہر حال میں اپنی اولاد کی بیشتر مستقبل کا سوچتی ہے۔ میری ماں نے اپنی بیماری کے دنوں میں بھی صرف اور صرف میرے مستقبل کا محفوظ کرنے کے لیے ظہیر کے آگے اپنی چادر ڈالی تھی۔ میری سب سننے والوں سے گزارش ہے کہ وہ میری ماں کی صحت کے لیے دعا کریں اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کو بھی اچھی طرح جان لیں کہ کوئی بھی ماں کسی بھی حالت میں صرف اور صرف اپنی اولاد کی ہی بھلائی چاہتی ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر ہاں آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔